बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। चिश्तिया में स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अकमल का पुलिस के हमरा मुख्तलिफ मकामात पर छापा। जखीरा की गई 40,000 मन गंदुम बरामद कर ली गई। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अकमल ने बताया कि जखीरा अंदोजों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ जारी हैं। मुख्तलिफ मकामात पर छापा मारकर 40,000 मन गंदुम बरामद कर ली गई, जिनकी मालियत 5 करोड़ तकरीबन बनती है। गंदुम को अपनी निगरानी सरकारी गोदाम में मुंतकिल करवा दिया गया। हासिलपुर में कायम पुरके मोहल्ला चोबावाला में घर में जोरदार धमाका, धमाके से करीबी इमारतें लरज गईं। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक घर में आतिशबाजी का सामान तैयार किया जा रहा था। धमाके के बाद 40 साला शख्स जाँ बहक, जबकि एक बच्चे समेत 2 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हासिलपुर मुंतकिल कर दिया गया। जोरदार धमाका सुना गया। आपको बताएं कि हासिलपुर में कायमपुर के मोहल्ला चोबावाला में घर में जोरदार धमाका, धमाके से करीबी इमारतें लरज गईं। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक घर में आतिशबाजी का सामान तैयार किया जा रहा था। डीपीओ फैसल गुलजार का राजनपुर रमजान बाजार का सरप्राइज विजिट, सिक्योरिटी सूरत हाल समेत कोरोना एसओपीज का जायजा लिया। डीपीओ ने मौजूद स्टाफ को सख्ती से एसओपीज पर अमल दरामद करवाने के अहकामात भी जारी किए। रमजान बाजार में बगैर मास्क के मौजूद अफराद में पुलिस की जानिब से मास्क भी तकसीम किए गए। इस मौका पर डीपीओ राजनपुर फैसल गुलजार का कहना था कि शहरी रमजान बाजारों में कोरोना एसओपीज का खास ख्याल रखें, समाजी फासला और फेस मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें ताकि कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी से महफूज रहा जा सके। चोर शहरियों से गन पॉइंट पर लूट मार करके फरार हो गए। पत्तोकी में ईद से कबल चोर ईदी वसूल करने लगे। थाना सदर की हदूद में डकैती की वारदात, गहलन चक 9 मोड़ पर चोर नाका लगाकर लूटने लगे। चोर शहरियों से गन पॉइंट पर लूट मार करके फरार हो गए। भारत सरकार का एक और प्रोपेगेंडा, बैसाखी मेले में शिरकत के लिए आने वाले 818 सिख यात्रियों में से 100 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आने का वावेला मचा दिया। बैसाखी मेले में शिरकत के लिए आने वाले 818 सिख यात्रियों में से 100 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आने का वावेला मचा दिया। भारत के झूठे दावे पर जनरल सेक्रेटरी प्रबंधक कमेटी सरदार अमीर सिंह का भी रद्द अमल सामने आ गया। बोले, पाकिस्तान में आने वाले सिख यात्रियों को मुकम्मल सिक्योरिटी और कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करवाया गया। वापसी पर तमाम यात्री मुकम्मल सेहतमंद और कोरोना फ्री थे। बैसाखी मेला में 10 रोजा कयाम के दौरान मेडिकल टीम भारतीय सिख यात्रियों के हमरा थी। साहिवाल कमीर की हदूद में गंदुम की तैयार फसल में अचानक आग भड़क उठी। 3 एकड़ फसल जलकर राख, लाखों का नुकसान हो गया। साहिवाल कमीर बाबा मोहम्मद पनाह में गंदुम की 3 एकड़ फसल में अचानक आग भड़क उठी। आग से गंदुम की 3 एकड़ पक्की फसल जलकर राख हो गई। मुकामी लोगों ने अपनी मदद के तहत आग पर काबू पा लिया। इत्तला देने के बावजूद फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौका पर ना पहुंच सकी। आग लगने की वजह अभी तक मालूम ना हो सकी। थाना कमीर पुलिस ने मौका पर पहुंचकर जरूरी कार्रवाई शुरू कर दी। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं सिख यात्रियों के हवाले से। बैसाखी मेले में शिरकत के लिए आने वाले 818 सिख यात्रियों में से 100 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आने का वावेला मचा दिया। भारत के झूठे दावे पर जनरल सेक्रेटरी प्रबंधक कमेटी सरदार अमीर सिंह का भी रद्द अमल सामने आ गया। बोले, पाकिस्तान में आने वाले सिख यात्रियों को मुकम्मल सिक्योरिटी और कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करवाया गया। वापसी पर तमाम यात्री मुकम्मल सेहतमंद और कोरोना फ्री थे। बैसाखी मेला में 10 रोजा कयाम के दौरान मेडिकल टीम भारतीय सिख यात्रियों के हमरा थी। भारतीय हुकूमत ने सिख यात्रियों को प्राइवेट अस्पताल से चेक करवाया और अपनी मर्जी की रिपोर्ट तलब की। भारतीय हुकूमत ने आधे घंटे बाद कोरोना रिपोर्ट्स पॉजिटिव आने का रोना शुरू कर दिया। भारतीय क़यादत मजहब पर सियासत ना करे। भारत को सिखों की अगर इतनी फिक्र है तो दिल्ली में बैठे सिखों के मसाइल हल करे। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं पत्तोकी में एहसास पर गेम के नाम पर गरीब लोगों को लूटने वाले 11 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुल्जिमान एहसास पर गेम के पैसे दिलवाने पर 4,000 रुपए कटौती करते थे। मुल्जिमान सादा लोग अफराद को एहसास पर गेम का कार्ड बनवाने का झांसा देकर रकम भी वसूल करते थे। थाना सिटी फूल नगर पुलिस ने शहरी की दरख्वास्त पर 11 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। आरटीओ फैसल राना की सदारत में रीजन के चारों अजला की वीडियो लिंक मीटिंग।
पुलिस पेट्रोलिंग पर माहूर अफसरान को 6 बजे के बाद खुली मार्केट्स और दुकानें सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर बंद करवाने की हिदायत। आईजी पंजाब के अहकामात की रोशनी में डीपीओज को रीजन भर के थानों में एसएचओज की तैनाती के मेरिट से तफसीली आगाह किया। तफसीलात के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर डीआईजी मोहम्मद फैसल राना की जेर सदारत रीजन के चारों अजला के डीपीओज की वीडियो लिंक मीटिंग हुई, जिसमें डीपीओ मुजफ्फरगढ़ हसन इकबाल, डीपीओ डीजी खान उमर सईद मलिक, डीपीओ राजनपुर फैसल गुलजार और डीपीओ लिया नदीम रिजवी ने शिरकत की। आरपीओ फैसल राना ने डीपीओज को हिदायत की कि पुलिस ने कोरोना एसओपीज पर खुद भी अमल करना है, आवाम को कोरोना एसओपीज पर अमल करवाकर इन्हें कोरोना से बचाना है। और अब खबर यह है कि करोड़ पक्का में वजीर आजम एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत मिलने वाली रकम के हसूल के लिए आने वाली खातून गर्मी और हद से जाँ बहक हो गई, जिससे दीगर खातून में भी खौफ और हरास फैल गया। जाँ बहक खातून की शनाख्त ताहिरा के नाम से हुई, जो बहावल नगर की रिहायशी थी, जबकि रेस्क्यू टीम ने खातून को टीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया। सेंटर में नाकिस इंतजामात, गर्मी और हद से खातून जाँ बहक। एहसास कफालत सेंटर में एसओपीज को यकसर नजर अंदाज कर दिया गया। एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत रकम वसूल करने के लिए आने वाली खातून ना मास्क का इस्तेमाल कर रही हैं। अमले की तरफ से एसओपीज की कोई पाबंदी नहीं करवाई जा रही। असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर का कहना था कि खातून पहले ही बीमार थी, अस्पताल से दवाई लेकर एहसास कफालत सेंटर आई थी। एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है। गफलत के मुर्तकिब एहलकारों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। मियांवाली थाना सदर के इलाके वांधा आलम खेलावाला में 2 फ्रीकैन के दरमियान झगड़ा, जबकि फायरिंग के बाद 3 अफराद जाँ बहक, एक शख्स शदीद जख्मी हो गया। मियांवाली थाना सदर की हदूद में 2 फ्रीकैन के दरमियान झगड़ा, फायरिंग और झगड़े के दौरान 3 अफराद कत्ल, एक शदीद जख्मी हो गया। डीपीओ मियांवाली ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुल्जिमान को फौरी गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। डीएसपी सर्कल सदर, एसएचओ थाना सदर, एसएचओ थाना सिटी मौका पर मौजूद हैं। लाशों और जख्मी शख्स को डीएचक्यू अस्पताल मियांवाली मुंतकिल कर दिया गया। सरगोदा में मौसम की तब्दीली के साथ ही शहरियों की बड़ी तादाद ने दिन भर की गर्मी भगाने के लिए ठंडी ठंडी कुल्फियों के स्टॉल का रुख कर लिया। सरगोदा में शहरियों की बड़ी तादाद रात के खाने के बाद दिन भर की गर्मी भगाने के लिए ठंडी ठंडी कुल्फियां खाने के लिए बाहर निकल आए। इस मौका पर खरीदारों का कहना था कि अगर दिन भर की गर्मी भगानी है तो रात के खाने के बाद कुल्फी जरूर खाई जाए, जबकि दुकानदारों का कहना था कि पहले की निस्बत इस साल रमजान में ग्राहकों की तादाद बढ़ गई है। रहीम यार खान जिले इंतजामिया का पुलिस महकमा सेहत, रेस्क्यू 1112 समेत दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के हमरा शहर में फ्लैग मार्च की क़यादत डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर खुर्रम शहजाद ने की, जबकि पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान हमरा थे। फ्लैग मार्च का मकसद शहरियों को कोरोना के हालिया नुकसान और एसओपीज पर अमल दरामद के बारे में आगाही फराहम करना था। जिले इंतजामिया, पाक आर्मी, पुलिस, रेस्क्यू 1112 समेत दीगर पर मुश्तमिल फ्लैग मार्च शहर की अहम शाहरात से गुजरा। शेखुपुरा में चेयरमैन प्राइस कंट्रोल कमेटी का पाकिस्तान मीडिया काउंसिल के सीनियर वाइस चेयरमैन हफीज अहमद डोगर के हमरा यूटिलिटी स्टोर्स का दौरा। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिले इंतजामिया की जानिब से अवामुन्नास को आला मय्यार की अशिया खुरनोश सरकारी नरखनामे पर फरोख्त करने और एसओपीज पर मुकम्मल अमल दरामद करवाने की हिदायत की। आज ही हमने मुख्तलिफ शेखुपुरा के बाज़ारों का, रमज़ान बाज़ारों का, यूटिलिटी स्टोरों का और सुपर स्टोरों का दौरा किया है। हमने अशियाए खुर्दो नोश के नर्ख जो से हैं वो चेक किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शेखुपुरा में तमाम स्टोरों पे जितने भी अशियाए खुर्दो नोश हैं वो सरकारी रेट पर मौजूद हैं और हम इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक किसी भी मुनाफाखोर को हम यहाँ पर नहीं रहने देंगे। इंशाल्लाह सबके खिलाफ क्रैक डाउन होगा। और अभी भी हम एक इधर सुपर स्टोर पे मौजूद हैं। हमने देखा है कि डीसी काउंटर यहाँ पर लगे हुए हैं और डीसी रेट पर तमाम चीजें यहाँ पर। कुछ मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। तोबा टैक्सिंग कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करवाने के लिए पाक आर्मी और जिले इंतजामिया का फ्लैग मार्च की क़यादत कर्नल इशफाक बेग, डीसी उमर जावेद, डीएसपी मकबूल सरदार ने की। तोबा टैक्सिंग, पाक आर्मी और जिले इंतजामिया का कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करवाने के लिए शहर में फ्लैग मार्च किया गया। मार्च की क़यादत कर्नल इशफाक बेग, डीसी उमर जावेद, डीएसपी मकबूल सरदार, एसी शाकर ने की, जबकि रेस्क्यू 1112 के अमला समेत डीएसपी सदर, एसएचओ थाना सिटी, पंजाब पुलिस के एहलकारों और एलीट फोर्स के नौजवानों ने भी शिरकत की। ओबाड़ो में महकमा खुराक पर एंटी करप्शन का छापा, फूड इंस्पेक्टर अल्लादित्ता भुट्टा गिरफ्तार।
اوبھاڑوں میں باردانہ زمینداروں کو بیچنے پر اینٹی کرپشن کی جانب سے کارروائی زمیندار صالح محمد کی شکایت پر اینٹی کرپشن عملدار نے اللہ دتا کو رشوت کے پیسوں اور 1000 بوری سمیت گرفتار کر لیا۔ سرکل آفیسر کا کہنا تھا کہ زمیندار صالح محمد کی شکایت پر فوڈ انسپیکٹر رونتی اللہ دتا اور فوڈ انسپیکٹر اوبھاڑو اکمل دشتی پر کرپشن ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ سکھر میں ایس او پیز کی خلاف ورزیاں عروج پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی۔ مختلف بازاروں میں کارروائی، کئی دکانیں سیل کر دی گئیں۔ دکانداروں پر جرمانے عائد، ایس او پیز پر ہر صورت عمل کرانے کی ہدایت۔ سکھر میں ایس او پیز کی خلاف ورزیوں پر سکھر انتظامیہ حرکت میں آ گئی۔ گزشتہ روز اسسٹنٹ کمشنر سکھر رانا عمر نے عملے کے ہمراہ سکھر شہر کے مختلف تجارتی اور کاروباری مراکز کا دورہ کیا اور ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کرنے والے دکانداروں پر بھاری جرمانے عائد کرتے ہوئے کئی دکانیں سیل کر دیں۔ انتظامیہ کی کارروائی پر سکھر کے تاجروں میں کھلبلی مچ گئی۔ انہوں نے جرمانے اور دکانیں سیل ہونے سے بچانے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنا شروع کر دی۔ صادق آباد سندھ پنجاب بارڈر پر پنجاب پولیس کی بڑی کارروائی، قتل اور مختلف وارداتوں میں ملوث 2 اشتہاری ملزم گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے منشیات برآمد کر لی گئیں۔ صادق آباد سندھ پنجاب بارڈر پر موجود چوکی ٹیم نے 2 عدد اشتہاری ملزمان جو کہ قتل اور ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث تھے دوران چیکنگ گرفتار کر لیا۔ ایک اشتہاری ملزم جو کہ گزشتہ 8 سال سے سندھ میں روپوش تھا، دوسرے اشتہاری ملزم کی شناخت نوید قمر کے نام سے ہوئی جو کہ صادق آباد کا رہائشی تھا۔ دوران چیکنگ ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسمگل کی جانے والی منشیات برآمد کر لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر شفقت اللہ مشتاق کا رمضان بازاروں کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر 1 گھنٹہ سے زائد وقت ستلج پارک اور جیل روڈ پر قائم رمضان بازاروں میں موجود رہے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایات کے مطابق رمضان بازار اور اوپن مارکیٹ میں مؤثر پرائس کنٹرول میکانزم پر کام کر رہے ہیں۔ صوبے بھر کے عوام کو رمضان المبارک میں وزیر اعلیٰ نے ریلیف دینے کے لیے 5 ارب 50 کروڑ روپے کا رمضان پیکج دیا۔ رمضان بازاروں میں 10 کلو آٹے کا تھیلا 375 روپے میں دستیاب ہے۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر شفقت اللہ مشتاق کا کہنا تھا کہ رمضان بازاروں میں چینی 65 روپے کلو میں صارفین کو فراہم کی جا رہی ہے۔ اشیاء ضروریہ بھی رمضان بازاروں میں اوپن مارکیٹ کے سستے داموں دستیاب ہیں۔ مردان پولیس کی فرنٹیئر کور اور ریسکیو کے جوانوں کے ہمراہ مشترکہ کارروائیاں، شہر کے مختلف علاقوں میں 50 سے زائد مارکیٹس اور 900 سے زائد دکانوں کا معائنہ کیا گیا۔ مارکیٹیں کھولنے پر 177 افراد کو گرفتار کر لیا۔ 5 مارکیٹیں سیل۔ ڈی سی مردان کے مطابق گرفتار افراد کے خلاف NDMA ایکٹ کے تحت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ قانون نافذ کرنے والے محکمے حرکت میں آئے۔ مردان پولیس کی فرنٹیئر کور اور ریسکیو کے نوجوانوں کے ہمراہ مشترکہ کارروائیاں، شہر کے مختلف علاقوں میں 50 سے زائد مارکیٹس اور 900 سے زائد دکانوں کا معائنہ کیا۔ وہاڑی میں کرونا وائرس کی شدت میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میلسی کی 15 طالبہ اور ٹیچرز میں کرونا وائرس کی تصدیق۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق ضلع میں کرونا کیسز کی ریشو 8.49 تک جا پہنچی ہے۔ وہاڑی میں کرونا وائرس کی شدت میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں میلسی کی 15 طالبہ اور ٹیچرز میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق ضلع میں کرونا کیسز کی ریشو 8.49% تک پہنچ گئی۔ ایبٹ آباد ماسک نہ پہننے اور کرونا وائرس کے ایس او پیز پر عمل درآمد نہ گرنے پر 15 افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ شہر بھر میں کرونا وائرس کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور شرح اموات میں اضافہ کے بعد ضلعی انتظامیہ اور محکمہ پولیس اس پر عمل درآمد کے لیے میدان میں آ گئے۔ شہر بھر میں کرونا وائرس کی ایس او پیز کے تحت ہم اس کو لازمی قرار دیے جانے کے بعد عوام کی جانب سے ماسک نہ پہننے پر ایبٹ آباد تھانہ کینٹ پولیس حرکت میں آ گئی۔ خلاف ورزی کرنے پر 15 سے زائد افراد کو گرفتار، جبکہ زیر دفعہ 188 کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے، جس کے بعد صوبائی حکومت نے احکامات جاری کرتے ہوئے کرونا ایس او پیز کے تحت ماسک کو لازمی قرار دے دیا۔ نوشہرہ شیدوں میں زمین کے تنازع پر تصادم، فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو DHQ ناش کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ ملزمان فائرنگ کے بعد موقع سے فرار ہو گئے۔ نوشہرہ شیدوں میں زمین کے تنازع پر تصادم، فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں اور ناش کو DHQ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملزمان فائرنگ کے بعد موقع سے فرار ہو گئے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں۔ کمشنر شہید بینظیر آباد ڈویژن سید محسن علی شاہ کا ڈپٹی کمشنر ابرار احمد جعفر کے ہمراہ پیپلز میڈیکل اسپتال میں قائم کرونا آئسولیشن وارڈ کا دورہ۔ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر نے سہولیات کا جائزہ لیا۔
اس موقع پر کمشنر سید محسن علی شاہ نے MSPMC اسپتال ڈاکٹر یار علی جمالی کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ کورونا کی تیسری لہر کو نظر میں رکھتے ہوئے وارڈ میں آکسیجن کی فراہمی، ادویات کی دستیابی، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل عملے کی مقررہ اور حاضری سمیت دیگر ضروری سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ کمشنر نے وائس چانسلر ڈاکٹر گلشن میمن کو ہدایت دی کہ کورونا آئسولیشن وارڈ میں عملے کی مقرری اور سہولیات کی فراہمی میں PMC اسپتال انتظامیہ کی رہنمائی اور مدد کی جائے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں کورونا متاثر مریضوں کو بہتر صحت کی سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں کورونا SOPs پر عمل درآمد کے لیے پاک فوج کے جوان پہنچ گئے۔ SOPs پر عمل درآمد میں کوتاہی نہیں چلے گی۔ پاک فوج SOPs پر عمل کرانے کے لیے آ گئی۔ رینجرز، FC اور GD اسکواڈز بھی خدمات سر انجام دیں گے۔ وزارت داخلہ نے پاک فوج کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، اسلام آباد، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر فوج کی خدمات لیں گے۔ سرگودا میں پاک فوج اور پولیس نے فلیگ مارچ کیا۔ شہریوں کو SOPs پر عمل درآمد کی ہدایات بھی کی گئیں۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے علماء کی نشاندہی پر تبدیلی نصاب کا سخت نوٹس لیا اور ایک رکنی کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کا نوٹیفیکیشن واپس کروا لیا۔ اسلامیات کے سوا دیگر تعلیمی نصاب سے اسلامی مواد نکالنے کے معاملے پر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے علماء کی نشاندہی پر تبدیلی نصاب کا سخت نوٹس لیا۔ متعلقہ محکمے نے گورنر پنجاب کی ہدایت پر ایک رکنی کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی علامہ طاہر اشرفی کی گورنر پنجاب سے گورنر ہاؤس میں ملاقات ہوئی۔ چیئرمین رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد اور مولانا حنیف جلندری بھی موجود تھے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں کہ کورونا کی تیسری لہر تیز ہونے پر سندھ حکومت نے بڑے فیصلے کر لیے۔ صوبے بھر میں تمام تعلیمی ادارے اور سرکاری دفاتر مکمل بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورونا ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا جس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ صوبے میں تمام سکول، کالجز اور یونیورسٹیز بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ دفاتر میں صرف محکمے کے سربراہان ضروری اسٹاف کے ساتھ حاضری دیں گے۔ کورونا وائرس کی تیسری لہر میں شدت کے بعد عوام کو SOPs پر عمل درآمد کروانے کے لیے پاک فوج نے لاہور کا کنٹرول سنبھال لیا۔ کسی شخص کو غیر ضروری طور پر گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ایمرجنسی کی صورت میں شناختی کارڈ دکھانا لازمی ہوگا۔ سرکاری ملازمین دفتر کا کارڈ دکھا کر سرگرمیاں جاری رکھ سکیں گے۔ فوج 150 گاڑیوں میں گشت کرے گی۔ گزشتہ روز کورونا کی صورتحال کے پیش نظر فوج کی خدمات حاصل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔